ईरान अमरीका मुआहदे के मुसव्वदे को हतमी शक्ल देने के लिए कोशिशें तेज। पाकिस्तान की अहम शख्सियत कल ईरान का दौरा कर सकती है। अल अरेबिया टीवी का दावा। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तानी शख्सियत के दौरे में मुआहदे को हतमी शक्ल देने का ऐलान मुतवक्के है। मुज़ाकरात का अगला दौर ईद के बाद इस्लामाबाद में होगा। मुआहदे के नुकात का ऐलान जल्द मुतवक्के। अमरीका ईरान मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान मुतहरिक। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का एक हफ्ते में दूसरा दौरा ईरान। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान, वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमनी और पासदारान इनकलाब के सीनियर कमांडर जनरल अहमद वाहिदी से मुलाकातें। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल और ईरान अमरीका मुज़ाकरात के हवाले से तबादला ख्याल। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ईरान जंग जल्द ख़त्म करने का इंदिया। बोले, लगता है हम मामला बहुत जल्द ख़त्म कर देंगे। ईरान की तकरीबन तमाम दिफाई सलाहियत ख़त्म हो चुकी। अब सिर्फ एक सवाल बाकी है, क्या हम जाकर इस मामले को मुकम्मल तौर पर निपटा दें या फिर ईरान किसी मुआहदे पर दस्तखत करने जा रहा है। ईरान के मामले पर मेरे और इसराइली वज़ीर-ए-आज़म के दरमियान इत्तफाक है। नेतन्याहू को जो कहेंगे वो करेगा। ईरान पर 2 से 3 रोज़ में हमला कर सकते हैं। ईरान के पास जारी हथियार हुआ तो वो सबसे पहले इसराइल को निशाना बनाएगा। ईरान इसराइल को तबाह करने में देर नहीं लगाएगा। ईरान को जारी हथियार रखने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। ईरान 1 से 2 रोज़ में मुज़ाकरात की मेज़ पर आ सकता है। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई का कहना है कि ईरान अमरीका मुज़ाकरात पाकिस्तान के ज़रिए जारी हैं। हम जो चाहते हैं वो मुतालिबा नहीं है, हमारे हकूक़ हैं। ईरान के खिलाफ अमरीकी पाबंदियाँ हटा दी जाएँ जो हमारे हकूक़ का हिस्सा हैं। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाक़िर क़ालिबाफ कहते हैं, दुश्मन की चालों से ज़ाहिर होता है वो नई जंग की तलाश में है। बढ़ता हुआ इक़्तिसादी दबाव और मुहासरा ईरान को हथियार डालने पर मजबूर नहीं कर सकेगा। सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान के सालसी की कोशिशों की तारीफ़ की। शहज़ादा फैसल बिन फरहान का ईरान के साथ सिफारतकारी को मौका देने के सदर ट्रंप के फैसले का खैर मकदम करते हुए कहा कि काबिल कबूल मुआहदे तक पहुँचने की कोशिश में सदर ट्रंप का फैसला काबिल तारीफ़ है। जंग का खात्मा, आबनाए हुर्मस में सलामती और जहाज़रानी की आज़ादी बहाल होनी चाहिए। ईरान कशीदगी के ख़तरनाक नताइज से बचने के लिए मौके से फ़ायदा उठाए। पायदार अमन के हसूल के लिए जामे मुज़ाकरात को आगे बढ़ाने की कोशिशों का फौरी जवाब दे। अमरीकी सदर के बयान का आलमी मंडी पर मुस्बत असर। खाम तेल की कीमतें 5% से ज़ायद गिर गईं। ब्रेंट खाम तेल की कीमत 5% कमी के बाद $105.70 तक गिर गई। WTI क्रूड की कीमत भी 5% कम होकर $100 से नीचे आ गई है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का चीन के मफादात के लिए पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल हिमायत का इयादा। पाक चीन स्ट्रेटेजिक शराकतदारी काबिल फ़ख्र करार। चीनी वफ़द से मुलाकात में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, गुज़िश्ता 75 बरस में पाकिस्तान और चीन के दरमियान दोस्ती का अनमोल रिश्ता बना है। वज़ीर-ए-आज़म ने जनूबी एशिया में मशरिक़ वस्ता में अमन से काम के फ़रोग़ के लिए चीन के तामीरी किरदार को सराहा। CPEC के अगले मरहले की कामयाबी के लिए पाकिस्तान के पुख्ता अज़्म का इयादा। चीनी वफ़द के सरबराह ने कहा, चीन पाकिस्तान की हिमायत जारी रखेगा। सेनेट में पाक चीन दोस्ती पर करारदाद मंजूर। करारदाद में दोस्ती, बिरादराना ताल्लुकात का इयादा। नायब वज़ीर-ए-आज़म इरशाद डार ने कहा, चीन हमारी खुदमुख्तारी का हामी रहा है। पाक चीन ताल्लुकात बाहमी ताउन और एहतराम पर मबनी है। पाकिस्तान वन चाइना पॉलिसी पर सख्ती से कारबंद है। खिते में अमन के लिए दीगर ममालिक के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म 23 मई को चीन जाएंगे। ईरान जंग से अमरीका को भारी नुकसान। अमरीकी कांग्रेस की चौंका देने वाली रिपोर्ट सामने आ गई। रिपोर्ट के मुताबिक अमरीका के 42 लड़ाका तैयारे और ड्रोन तबाह हुए। अमरीकी कांग्रेस की रिपोर्ट में ऑपरेशन एपिक फ्यूरी के दौरान अमरीकी तैयारों को पहुंचने वाले नुकसानात का अंदाज़ा लगाया गया। पेंटागन के अहदेदार जूलिस डब्ल्यू हर्स्ट का कहना है कि ईरान मिशन की लागत $29 बिलियन तक बढ़ गई। उसकी खासी रकम तैयारों और फौजी साजो सामान की मुरम्मत और तब्दील करने पर खर्च की जा रही है।
اسماعیلی برادری کی روحانی پیشوا پرنس رحیم آغا خان پاکستان پہنچ گئے۔ صدر آصف علی زرداری نے نور خان ایئر بیس پر معزز مہمان کا استقبال کیا۔ خاتون اول آصفہ بھٹو زرداری بھی صدر مملکت کے ہمراہ موجود۔ وزیر اطلاعات عطاءاللہ تارڑ بھی استقبال کرنے والوں میں شامل۔ پاکستانی ثقافتی لباس میں ملبوس بچوں نے معزز مہمان کو پھول پیش کیے۔ پرنس رحیم آغا خان کے اعزاز میں ایوان صدر میں استقبالیہ تقریب، قومی ترانہ بھی بجایا گیا۔ بلاول بھٹو زرداری نے مہمان کو ویلکم کیا ہے۔ پاکستان اور آئی ایم ایف میں بجٹ مذاکرات کے بیشتر نکات پر اتفاق۔ آئی ایم ایف نے 430 ارب روپے کے نئے ٹیکس اقدامات تجویز کر دیے۔ گیس اور بجلی نرخ سال میں 2 بار بڑھانے کی شرط برقرار۔ آئی ایم ایف کی پیٹرولیم لیوی 100 روپے فی لیٹر تک بڑھانے کی تجویز۔ پیٹرولیم لیوی وصولیوں کا ہدف 1730 ارب روپے مقرر کرنے کی سفارش۔ ایف بی آر کے لیے آئندہ مالی سال ٹیکس وصولی ہدف 15,264 ارب روپے تجویز۔ دسمبر تک 6 ماہی ٹیکس ہدف 7,022 ارب روپے مقرر کیے جانے کا امکان۔ ٹیکس آڈٹ کے ذریعے 95 ارب روپے اضافی آمدن حاصل کرنے کا منصوبہ۔ چینی، سمنٹ، تمباکو اور کھاد شعبوں سے 50 ارب روپے مزید ریکوری متوقع۔ دفاعی بجٹ 2,564 ارب سے بڑھ کر 2,665 ارب روپے تک جانے کا امکان۔ بی آئی ایس پی امدادی رقم 14,500 سے بڑھا کر 18,000 روپے کرنے پر عارضی اتفاق۔ آئی ایم ایف مشن۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا دورہ آذربائیجان۔ باکو میں وزیر اعلیٰ مریم نواز اور آذربائیجان کے وزیر اقتصادیات کے درمیان ملاقات۔ دو طرفہ تعاون کو تجارت، سرمایہ کاری، شہری ترقی، زراعت، لاجسٹکس، سیاحت اور انفراسٹرکچر تک وسعت دینے پر تبادلہ خیال۔ اقتصادی تعاون اور سرمایہ کاری کی سہولت کاری کے لیے مشترکہ ورکنگ گروپ قائم کرنے کا فیصلہ۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب کو مشترکہ ورکنگ گروپ کی سربراہ مقرر۔ ورکنگ گروپ مشترکہ منصوبوں کے لیے ترجیحی شعبوں کی نشاندہی کرے گا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی آذربائیجان کے وزیر اقتصادیات کو پاکستان کے دورے کی دعوت۔ بشریٰ بی بی کی فیملی سے ملاقات اور ذاتی معالج کی رسائی کا حکم دینے کی درخواست مسترد کر دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے معاملہ دوبارہ سپرنٹینڈنٹ جیل اڈیالہ کو بھیج دیا۔ عدالت نے حکم دیا سپرنٹینڈنٹ جیل دوبارہ فیملی سے ملاقات کی درخواست کا فیصلہ کریں۔ جسٹس ارباب محمد طاہر کی جانب سے جاری فیصلے میں کہا گیا کہ اگر سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل درخواست مسترد کرتے ہیں تو آئی جی جیل خانہ جات کا فورم موجود ہے۔ قید میں موجود بشریٰ بی بی کی میڈیکل صورتحال کا معاملہ ایگزیکٹو کے دائرہ اختیار میں آتا ہے۔ انمول پنکی کے کیس کی قومی اسمبلی میں گونج۔ سابق وزیراعظم راجہ پرویز اشرف نے پنکی کے الزامات کا معاملہ ایوان میں اٹھا دیا۔ کہتے ہیں بے داغ سیاسی زندگی گزاری، بغیر تصدیق میرا نام لے کر مشکلات پیدا کی گئی، فیک نیوز کے ذریعے لوگوں کی ساکھ کو متاثر کیا جاتا ہے۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی سابق وزیراعظم کو تسلیاں، تحقیقات اور ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کی یقین دہانی۔ کہا ایک وی لاگر کی جانب سے لگائے گئے الزامات پر کارروائی شروع کر دی۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے کہا کہ اگر غلط معلومات پھیلائی جائیں تو قانون کے مطابق ایکشن ہونا چاہیے۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی داخلہ میں پنکی کیس کا تذکرہ۔ کمیٹی کا پولیس کو پنکی کیس میں ملوث افراد کے خلاف فوری کارروائی کا حکم۔ ایم کیو ایم کے رہنما خواجہ اظہار الحسن نے کہا کہ انمول پنکی 6 ماہ میں باہر آ جائے گی۔ پولیس کے پاس ایسی لیبارٹری موجود نہیں جس سے وہ مجرم ثابت ہو جائے۔ این سی سی آئی اے میں پتھر کے زمانے کے لوگ رکھے گئے ہیں، بہت سارے کیسز میڈیا حل کر دیتا ہے۔ انمول پنکی کو کون کون رقم بھجواتا رہا، اکاؤنٹس سے کتنی رقم منتقل ہوئی۔ پبلک نیوز ہائی پروفائل کیس کے اہم حقائق سامنے لے آیا۔ دستاویز کے مطابق 1.5 سال کے دوران 6 مختلف اکاؤنٹس میں 2 کروڑ 94 لاکھ روپے سے زائد منتقل ہوئے۔ اکاؤنٹس میں رقم منتقل کرنے والوں میں سیاستدان اور شوبز شخصیات بھی شامل۔ دستاویز کے مطابق ایم کیو ایم این اے صادق افتخار، ان کی اہلیہ فلم سٹار میرا، اداکار منیب بٹ اور ماڈل سارا انجلین کے نام شامل۔ رپورٹ کراچی پولیس چیف کی جانب سے سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے داخلہ کے اجلاس میں پیش۔